अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, ईद के दिन के प्रोटोकॉल्स में से एक अहम तरीन बात यह होती है कि आज पहना क्या जाएगा, पकाया और खाया क्या जाए और इसके अलावा और कौन कौन से काम किए जाएं। यानी हर घर में एक अहम तरीन बात यह होती है कि ईद का दिन कैसे गुजारा जाए, क्या खाया पकाया और पहना जाए। आइए इन तीनों चीज़ों को आइम्मा अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम की ज़िंदगी से देखते हैं कि उनके घरों में ईद के दिनों में क्या पकता था, लिबास के बारे में वो क्या ताकीद करते थे और इसके अलावा मज़ीद क्या क्या करने को रिकमेंड करते थे। आपको ये भी बताएंगे कि जब ईद वाले दिन अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक सहाबी उन्हें ईद मिलने के लिए उनके घर गए तो इमाम अली अलैहिस्सलाम क्या तनावुल फरमा रहे थे, यानी इमाम अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घर ईद के दिन क्या पका था। नाज़रीन इकराम, सुवैद इब्न गफला रिवायत करते हैं कि वो ईद के दिन अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए। उन्होंने देखा कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने एक दस्तरखान बिछा हुआ था, मगर ईद के दिन उस दस्तरखान पर दो चीजें मौजूद थीं जिस पर कभी दूसरा खाना नहीं रखा जाता था। दस्तरखान के एक तरफ गंदम की रोटी मौजूद थी और साथ में एक बर्तन में दूध और आटे से पका हुआ कुछ मौजूद था जिसे अरबी जुबान में खतीफा कहा जाता था। जब सुवैद ज़ियारत की गर्ज से इमाम अली अलैहिस्सलाम के घर में दाखिल हो रहे थे तो उन्होंने देखा कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम आटे और दूध से बना वो खाना चम्मच से तनावुल फरमा रहे थे। सुवैद कहते हैं कि मैंने मौला की खिदमत में ईद मुबारक पेश की और फिर उनके पास बैठ गया और फिर उनसे अर्ज किया कि या अमीरुल मोमिनीन यौम ईद व खतीफा, यानी या अमीरुल मोमिनीन आज तो ईद का दिन है, आज भी आप खतीफा यानी दूध और आटे से बना मामूली खाना तनावुल फरमा रहे हैं। आप अलैहिस्सलाम ने तबस्सुम फरमाया और फिर मेरी तरफ देखते हुए कहने लगे, ईद हर किसी की तो नहीं होती, इन्नमा हादा ईदु मन गुफ़िर लह, ईद तो उसकी है जिसके गुनाह माफ हो जाएं, यानी जिसके गुनाहों का बोझ अभी तक उसके शानों पर मौजूद हो और उन्हें अभी उसके नामा अमाल से मिटाया और हटाया न गया हो। वो जो मर्जी पहनता रहे, जो चाहे खाता पकाता रहे और जहां चाहे ईद मनाने चला जाए, उसकी कोई ईद नहीं। नाज़रीन इकराम, सैयदुल औसिया का ये फरमान हमें समझा रहा है कि ईद का ताल्लुक सिर्फ अच्छे पकवान और उम्दा लिबास से नहीं बल्कि गुनाहों की बख्शिश और अच्छे आमाल और गुफ्तार से है। हम सब देखते हैं कि अमूमी तौर पर ईद का दिन खूब एंजॉय किया जाता है। मुख्तलिफ किस्म के खेल, मुकाबले और दावतें वगैरह मुनक्किद की जाती हैं। उस रोज बाज लग़्व, गैर ज़रूरी और फजूल काम भी धड़ल्ले से अंजाम दिए जाते हैं और कुछ गैर अखलाकी या नाजायज काम भी इसलिए कर लिए जाते हैं चूंकि ये दिन इंजॉयमेंट का है, और अगर फिर इस दिन भी इंजॉय ना किया तो फिर ईद कैसी। मोहतरम सामीन और नाज़रीन, जिस दिन को अमूमी तौर पर इंजॉयमेंट का दिन कहा जाता है, आइए देखते हैं कि आइम्मा अहलुल बैत अलैहिमुस्सलाम उसे कौन सा दिन कहते हैं और किस नजर से देखते हैं। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम के मुताबिक माह रमजान मुकाबले का महीना था और ईद उस मुकाबले के नतीजे का दिन है। रावी कहता है कि यह ईद उल फितर का दिन था और फर्जंद ज़हरा हजरत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम किसी काम की गर्ज से अपने घर से बाहर निकले। आपका गुजर कुछ ऐसे लोगों के पास से हुआ कि जो हंसी मजाक और लाव व लहब के कामों में मसरूफ थे। इमाम को ये देखकर इमाम अलैहिस्सलाम को उन लोगों की ये अदा और ये काम बिल्कुल पसंद ना आया। आप उनके पास तशरीफ ले गए और उनको समझाते हुए फरमाया कि इन्नल्लाह अज़्ज़ व जल्ला जअल शहर रमज़ान मिज़मारन लिखल्क़िह, यानी देखो अल्लाह ने माह रमज़ान को अपनी मखलूक के लिए मुकाबले का मैदान करार दिया है, यानी इस महीने में वो इताअत परवरदिगार की तरफ सबकत ले जाने के लिए दौड़ लगाते हैं। तो कुछ लोग सबकत ले जाते हैं और जीत जाते हैं, जबकि कुछ लोग ऐसे हैं जो इताअत इख्तियार नहीं करते तो वो पीछे रहकर नाकाम व नामुराद हो जाते हैं। आपने फरमाया कि मुझे बेहद तअज्जुब उस शख्स पर होता है जो आज के दिन, ईद के दिन भी लावो लहब और हंसी मजाक में गुजार रहा है, क्योंकि इसलिए कि आज के दिन नेक लोगों को सवाब मिल रहा है और गलतकार लोग खसारा उठा रहे हैं। दोनों के लिए यह रवा नहीं है कि वो हंसी मजाक और लावो लहब में मसरूफ नजर आए, इसलिए कि नेकियों का सवाब पाने वाले ये दिन शुक्राने के तौर पर गुजार देंगे और गलत कामों का खसारा उठाने वाले इस दिन अपनी पशेमानी और निदामत का इजहार करते हुए नजर आएंगे। मोहतरम नाजरीन, ईद का दिन साल के 4 अहम तरीन दिनों में से एक है और इस दिन को यौमुल जवाइज यानी इनामात का दिन भी कहा गया है। यकम शवाल को ईद का चांद नजर आने के बाद जब लोग ईद की तैयारियों में मसरूफ होते हैं तो आसमानों पर एक मुनादी निदा देकर उनसे कह रहा होता है, अय्युहल मुमिनून उग़दू इला जवाइज़िकुम, ए मोमिनीन किराम
اپنے انعامات لینے کے لیے گھروں سے نکلو۔ ایک مرتبہ جابر ابن عبداللہ انصاری نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان انعامات کے بارے میں پوچھا تھا کہ اے اللہ کے رسول، وہ کون کون سے انعام ہیں جو مومنین میں تقسیم کیے جاتے ہیں اور جن کی طرف عید کے دن لوگوں کو اور مومنین کو بلایا جاتا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ یا جابر، جوائز اللہ لیست بجوائز ہؤلاء الملوک، کہ عید کے دن جو تحفے، تحائف اور انعامات روزہ داروں میں اور مومنین میں تقسیم کیے جا رہے ہوتے ہیں، جابر وہ تحفے، انعامات اور تحائف یہ تمہارے بادشاہوں کے تحائف کی طرح ناپائیدار، معمولی اور کم قیمت نہیں ہیں۔ پھر فرمایا ہوا یوم الجوائز، آگاہ رہو کہ یہ دن، عید کا دن، تحائف کا دن ہے، انعامات کا دن ہے۔ ناظرین اکرام، اس دنیا میں جو سب سے بڑا انعام جو کسی اور کو دے سکتا ہے، یا وہ سب سے بڑا تحفہ جو کسی اور کے لیے تصور کیا جا سکتا ہے، یقیناً وہ ایک بہت بڑے بادشاہ کا تحفہ ہے جو کسی اپنے کو پیش کرے گا۔ مگر حیرت کی بات یہ ہے کہ اس حدیث میں اللہ کی طرف سے مومن کو ملنے والے تحفے کے مقابلے میں ان بادشاہوں کے تحائف کو بھی حقیر اور کم تر شمار کیا گیا ہے، اور وہ تحفہ جو مومن کو آج کے دن ملتا ہے وہ ہوتا ہے جہنم سے آزادی کا تحفہ اور انعام۔ تو عید کے دن کا تحفہ جہنم سے آزادی اور یقینی مغفرت کا حصول ہے۔ اب ذرا خود سوچئے کہ جس کو اتنا بڑا تحفہ مل رہا ہو، کیا وہ اس دن غیر ضروری، فضول اور لایعنی کام کرتے ہوئے نظر آ سکتا ہے؟ محترم ناظرین و سامعین، کیا کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ ایک مزدور سارا دن مزدوری اور محنت کرتا رہے، اور جب مزدوری لینے کا اور اپنا حق کے زحمت لینے کا وقت آئے تو اس وقت وہ اس جگہ سے چلا جائے اور متوجہ تک نہ ہو کہ اسے اس وقت کچھ اپنا حق بھی لینا تھا؟ حسن ابن راشد نے امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک ایسی ہی روایت بیان کی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس گیا اور میں نے امام سے سوال کیا کہ میں نے لوگوں کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ جو کوئی بھی ماہ رمضان میں روزے رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو شب قدر میں معاف کر دیتا ہے اور اس بندے کو یقینی طور پر بخش دیتا ہے۔ تو کیا میرے آقا و مولا ایسا ہی ہے؟ امام علیہ السلام نے حسن ابن راشد کو جواب دیا کہ ان القارجار انما یعطى اجرہ عند فراغہ، یعنی بن راشد دیکھو، مزدور جو ہی اپنی مزدوری سے فارغ ہوتا ہے تو اس کو اس کی مزدوری کا حق ادا کر دیا جاتا ہے، اور مغفرت روزے دار کی مزدوری ہے۔ بس وہ جو ہی روزوں سے فارغ ہوتا ہے تو شب عید اس کو بخش دیا جاتا ہے۔ تو ناظرین اکرام، جس دن کو عمومی طور پر بہت لائٹ لیا جاتا ہے، جہاں بہت سارے غیر اخلاقی اور فضول کاموں کو بھی روا سمجھا جاتا ہے، اس دن کو ہم نے ائمہ اہل البیت علیہم السلام کی تعلیمات کی روشنی میں دیکھا کہ وہ دن تو در حقیقت مزدوری وصول کرنے کا دن ہے۔ وہ دن کوئی عام دن نہیں، وہ تو یوم الجوائز اور انعامات اور تحفے اور تحائف لینے کا دن ہے۔ اور یہ دن اس لیے بھی عام ہے کہ ماہ رمضان المبارک میں اطاعت پروردگار کے جس مقابلے میں ہم سب شریک ہوئے تھے، آج اس کے نتیجے کا دن ہے اور ہم نے اس کا ریزلٹ حاصل کرنا ہے۔ یہ سب فرامین ہمیں متوجہ کرتے ہیں کہ دیکھو، ایک مہینے کی محنت اور مشقت کے بعد کہیں ایسا نہ ہو کہ جس دن تمہارا نتیجہ آنا ہے اس دن تم اپنے نتیجے سے غیر حاضر پائے جاؤ، یا جس دن تمہیں تحفے، تحائف اور انعامات ملنے تھے اس دن تم کسی ایسی فضول کام کے لیے نکل جاؤ کہ تحفے، تحائف اور اپنے انعامات کو وصول ہی نہ کر سکو۔ اور اس دن کی سب سے بڑی انجوائمنٹ اور سب سے بڑی خبر جو تمہارے لیے ہو سکتی ہے وہ جہنم سے آزادی اور مغفرت کی خبر ہے۔ لہٰذا اس دن مزدوری وصول کرنے کا دن ہے، اپنے خدا کے پاس رہو اور اس سے اپنی مزدوری حاصل کر لو۔ دعائے خالق کائنات ہمیں اپنی زندگی کا ہر لمحہ، ہر وقت اور ہر دن اس کی اطاعت میں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہماری زندگی کا ہر دن اور ہر لمحہ گناہوں اور معصیت پروردگار سے دور گزرے تاکہ حقیقی عید منائی جا سکے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔